बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है जी आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सलामत रखे। तो माय डियर एंड रिस्पेक्टेड फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं ममनून हूँ अपने कज़न का जिनने मुझे ज्वाइन किया जी, मलिक वासिफ संदीला साहब जिनने मुझे ज्वाइन किया जी। खुशी हुई बहुत मिलकर इनसे। तो आज का ये टॉपिक है जी डायनासोर के मुतालिक। डायनासोर्स का हमने नाम ही सुना हुआ है, उनकी पिक्चर्स वगैरह मूवीज़ वगैरह देखी हुई हैं, जो कि बड़ा ही क्या है जी कदो कामत वाला देव हैकल क्या है जी जानवर है, जिसको देखते ही क्या हो जाता है, रूंगटे खड़े हो जाते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है, ये जब इनका दौर यानी कि चल रहा था तो पता नहीं ये किस तरह होते थे और कैसे इनकी ज़िंदगी की बका हुई, कैसे ख़त्म हुए। अब यही दो चीज़ें हम मेन डिस्कस करने वाले हैं कि डायनासोर्स जो है इनकी इब्तदा कैसी हुई और इनकी जो इख्तिताम है इनका वो कैसे हुआ। आज से 248 मिलियन साल पहले क्या होता था जी, ये जो पूरी एक वर्ल्ड थी, ये इसमें कोई बरआज़म वगैरह इस तरह की कोई चीज़ नहीं थी। ये सिर्फ एक ही क्या था, खित्ता होता था जिसे पेंजिया का नाम दिया जाता है। पेंजिया का मतलब है जी पूरी दुनिया, यानी उसमें कोई बरआज़म वगैरह इस तरह का कोई चीज़ नहीं थी। पेंजिया का नाम दिया जाता था। उस वक्त क्या था जी, जो टेम्परेचर है वो मोतदिल था, नॉर्मल था, बिल्कुल सही था यानी कि। तो उसके बाद ऐसा ऐसा चेंजेस आती गई, तब्दीलियाँ आती गई, टेम्परेचर ऐसा ऐसा बढ़ने लग गया। टेम्परेचर बढ़ने की वजह से समंदर के अंदर सबसे पहले इफ्तिताह हुआ जी एक ऐसी मखलूक का जो अजीब व गरीब थी और जिसे डायनासोर का नाम दिया गया। डायनासोर इट इज़ द कम्बिनेशन ऑफ टू वर्ड्स, डायनोस which means terrible यानी खौफनाक, एंड सारोस मीन्स लिजर्ड छिपकली, यानी कि अगर देखा जाए तो ये छिपकली की तरह भी थोड़ा दिखता है, ठीक है ना। ये दो अल्फाज का यानी कि मजमू है। उसके बाद जब इनकी सबसे पहले इफ्तिताह हुआ, जब इस नस्ल का, इसकी सबसे पहली जो नस्ल थी वो थी जी पैट्रियोसोरस। जी हाँ, पैट्रियोसोरस ये इनकी डायनासोर की सबसे पहली नस्ल थी और इसकी जो जिसामत थी वो थी 35 cm 35 सेंटीमीटर इनकी जिसामत थी और इसका जो वज़न था जी वो था 8 टन। इतना यानी कि इसकी लंबाई 35 सेंटीमीटर थी, लेकिन इसका जो वज़न था, जो जिसामत थी वो थी 8 टन और जो इसका वो था साइज़ वगैरह वो था जी तकरीबन 8 मीटर से कुछ ज़्यादा। ये पहली नस्ल का नाम दिया जाता है जी पैट्रियोसोरस। उसके बाद जो सबसे ज़्यादा जिसामत के हवाले से भी, वज़न के हवाले से भी, साइज़ के हवाले से भी जो सबसे ज़्यादा नस्ल वजूद में आई उसका नाम था जी सारपोरस। उसकी जो जिसामत है वो थी उसकी जो जिसामत थी, वज़न यानी कि था वो था 70 टन और उसकी जो जिसामत थी वो थी 130 फुट। जी हाँ, 130 फुट उसकी जिसामत थी और वज़न कितना था जी 70 टन। और इनकी खुराक क्या थी, ये मछलियाँ ज़्यादातर, यानी कि दूसरे ज़िंदा जानदारों को ये खाया करते थे। मछलियाँ हो गई या दूसरे छोटे वो थे डायनासोर, उनको ये क्या करते थे, खाया करते थे। और भी यानी कि मुख्तलिफ अक़साम आ रही थी वजूद में, जिनमें जी और इसके अंदर जो फुजले इनके मिले फासिल फ्यूज, उसका जब मुआयना किया गया वो था जी, उसको फिर नाम दिया गया आर्कियोपेक्टोरस। तो अब ये ऐसा ऐसा यानी कि क्या होता गया जी, टेम्परेचर तब्दील होता गया, ये इनकी नस्लें बढ़ती गई। एक ऐसी एक ख़तरनाक नस्ल आई इसकी, उसका नाम था एकासेल। एकासेल ऐसी नस्ल थी जो क्या करती थी, दरख्तों के पत्ते खाती थी और मुंह से मीथेन गैस यानी कि आग निकालती थी। मीथेन गैस जब वो खारिज करती थी तो मुंह से क्या निकलता था जी, वो आग निकलती थी जो दूसरे यानी कि दरख्त वगैरह हो गए या जानदारों को क्या कर देती थी, ख़त्म कर देती थी। ये इतनी यानी कि ख़तरनाक क्या थी जी नस्ल थी डायनासोर की। उसके बाद ये मुख्तलिफ साइज़ में थे, कुछ ऐसे भी थे जिनका साइज़ जो है सिर्फ बिल्ली की जिसामत के जितना था और वज़न था सिर्फ 3 किलोग्राम। जी हाँ, सिर्फ 3 किलोग्राम वज़न था और जिसामत थी बिल्ली के साइज़ के करीब। यानी कि छोटी साइज़ में भी थे ये डायनासोर और बड़े साइज़ में भी ये मौजूद थे। उसके बाद अब ये सवाल पैदा होता है जी, अब इनकी खुराक मोस्टली यही हुआ करती थी। एकासेल जो थी ये सिर्फ दरख्तों के पत्ते खाया करती थी। उसके बाद ऐसी कुछ मखलूक़ात थी जो मछलियाँ वगैरह या दूसरे ज़िंदा जानदारों को खाया करते थे। लेकिन इनकी जो इब्तिदा है ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से भी, यानी इंसान की ज़िंदगी जब शुरू हुई उससे भी ये पहले इनका वजूद था। और उसके बाद क्या होता गया जी, ये
ایسا ان میں کیا ہوتا کہ تبدیلیاں آتی گئی، ارتقا آتا گیا. پھر کیا ہوا جی بعد میں کہ ایک اس کے بعد آج سے تقریباً کہا جاتا ہے جی 67 بلین سال پہلے کیا ہوا جی، ایک شہاب ثاقب نمودار ہوا جو زمین کے ایک حصہ سے کیا ہوا جی ٹکرایا. اس کے ٹکرانے کی وجہ سے اس کی اور شدت اتنی تھی کہ ایک ارب جو ہے وہ اس کی مسافت تھی فی گھنٹہ، 1 ارب فی گھنٹہ اس کی مسافت تھی. اتنا یعنی کہ تیزی سے وہ آیا اور زمین سے ٹکرایا. اس کے ٹکرانے کی وجہ سے کیا ہوا جی، وہ پوری زمین کیا ہو گئی، جل گئی. اور وہ جب زمین کے اندر وہ زمین پر لگا تو اس کے اندر بھی کیا ہو گیا جی 20 فٹ نیچے کیا ہو گیا جی گڑھا ہو گیا. اس کی شدت کی وجہ سے، اس کے گڑھے ہو جانے کی وجہ سے اندر سے اس کی جو، اور وہ کہا جاتا ہے کہ جب امریکہ نے جاپان کے اندر ناگاساکی بم گرایا تھا اس کی شدت بھی اتنی نہیں تھی جیسے کہ اس کی تھی، شہاب ثاقب کی. اس کی جب اس کی شدت کی وجہ سے زمین کے اندر گڑھا ہو گیا تو پوری دھرتی کے اندر کیا ہو گیا جی ایک جھٹکا محسوس ہوا جیسے زلزلہ آتا ہے. تو اس کی وجہ سے اس کے جھٹکے کی وجہ سے کیا ہوا جی، جب وہ زمین میں گرا تو ساری آگ لگ گئی. آگ اور اس کے جھٹکے لگنے کی وجہ سے پتھر بھی زمین میں کیا ہو گئے، زمین کے اوپر آسمان میں اڑنے لگ گئے. اتنی یعنی کہ اس کی کیا تھی، دہشت تھی. اس کے بعد کیا ہوا، پتھر جب دوبارہ زمین پر گرے، اس کے جب اثر ختم ہوا شہاب ثاقب کا، ان پتھروں کے وہ بھی کیا کر گیا، ایسے پتھروں یعنی کہ آگ کی بارش ہونے لگی پتھروں کی وجہ سے، کیونکہ پتھروں کو ساری آگ لگ گئی تھی. اتنی دہشت تھی، پتھر بھی آسمان میں اڑنے لگ گئے. جب وہ نیچے گرے تو کیا ہوا جی، ان کے نیچے گرنے کی وجہ سے 70% درخت بھی اور یہ جاندار بھی کیا ہو گئے، فنا فیلا ہو گئے، ختم ہو گئے. ان کا نام بھی صفائے ہستی سے ختم ہو گیا. اس کے بعد کیا ہوا، کچھ جاندار ایسے تھے یعنی کہ مگرمچھ وغیرہ اس طرح کے کچھ ایسے تھے مچھلیاں جنہوں نے اپنی بقا تو کر لی، لیکن کچھ یہ ڈائناسور جو ہے یہ اتنے یعنی کہ بھاری تھے جن کی جسامت، یہ چلنا بھی یعنی کہ دوڑ نہیں سکتے تھے کیونکہ ان کی جسامت کیا ہوتی تھی، زیادہ ہوتی تھی. یہ دوڑ نہیں سکتے تھے تو ان کے دوڑ نہ سکنے کی وجہ سے یہ کیا ہو گئے، اس آگ کے اندر جھلس کر مر گئے. تو اس کے بعد اب ان کا یعنی کہ اختتام ایسے ہوا شہاب ثاقب کی وجہ سے، جو آج سے 68 سال پہلے کیا ہوا، 68 بلین سال پہلے جب زمین پر گرا تو اس کے گرنے کی وجہ سے ساری یہ جو مخلوق تھی یہ تباہ ہو گئی، ختم ہو گئی. اس طرح یہ ان کا کیا ہوا جی، اختتام ہوا اس نسل کا. اس کے بعد قرآن مجید میں یہ باقاعدہ موجود ہے جس کا کچھ ترجمہ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں اب زمین پر ایسا نیب نازل فرمانے والا ہوں جو کہ کیا ہوگا جی، میری زمین پر رہ کے عبادت کرے گا، مجھ سے ڈرے گا، میری عبادت کرے گا. تو فرشتوں نے فریاد کی، یا اللہ ہم کافی نہیں ہیں آپ کی عبادت کے لیے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں تم سے زیادہ جاننے والا ہوں، میں بہتر سمجھتا ہوں کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی سب سے پہلے تخلیق فرمائی. تو اس سے کیا ہوتا گیا، نسل سے نسل یعنی کہ بڑھتی گئی اور دنیا کیا ہوتی گئی، آباد ہوتی گئی. یعنی کہ جو ڈائناسور کی نسل ہے، جو ان کی جب ان کا ٹائم تھا جی 248 ملین سال پہلے، یعنی کہ انسانوں کی موجودگی سے کچھ عرصہ پہلے ان کا کیا ہو گیا تھا، نام صفحہ ہستی سے ختم ہو گیا تھا. اب ان کے کچھ ڈھانچے وغیرہ یعنی کہ برطانیہ، امریکہ، چین، پاکستان کے اندر بھی تھوڑے یعنی کہ سیمپل کے طور پر موجود ہیں، لیکن ان کی نسل جو ہے وہ بالکل ختم ہو چکی ہے. تو اس سے ہم اب یہی سبق حاصل کرتے ہیں کہ بے شک جو صرف ہمیشہ تک قائم و دائم رہنے والی ہستی ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ہستی ہے، جو کہ قیامت تک کیا ہوگی، پوری دنیا فنا فیلا ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی. صرف ایک ہی ذات رہنے والی ہے، وہ کون سی ہے جی، وہ صرف اللہ کی ذات ہے. کوئی بے شک یہ جاندار وغیرہ مخلوقات آتی گئی، ختم ہوتی گئی. ہر کسی نے جی پیدا ہونا ہے خالی ہاتھ، وہ پیدا ہوا ہے خالی ہاتھ، اس نے جانا ہے جی موت کی طرف، آخرت کی طرف، اپنی آخرت سنوارنے کی طرف. تو ہمیشہ جو رہنے والی ہستی ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ہستی ہے. تو امید ہے جی آپ کو اس ویڈیو سے بہت کچھ حاصل ہوا ہوگا، گین ہوا ہوگا. تو آپ سے کائنڈلی ریکویسٹ ہے، جس دوست نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، کائنڈلی سبسکرائب مائی چینل، تاکہ میں مزید اچھی سے اچھی ویڈیو آپ کو ڈیلیور کر سکوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام.